फिरदौस शमीम नकवी साहब किस तरह दिफा करेंगे? पहले कहते थे 150 शहादतें हुई हैं, अब कह रहे हैं 12 लोग जाँ बहक हुए हैं। अगर इसी तरह नैरेटिव अपडेट होता रहा आपका तो फिर तो लोग आपके बयानियों पे एतमाद ही नहीं करेंगे। वो शेर आया वाली मिसाल हो गई सर। पहली चीज, आप जो बात बयान कर रहे हैं उसमें कोई हकीकत नहीं है। पीटीआई का एक बयानिया दिखा दीजिए जिसके अंदर पार्टी की ऑफिशियल स्पोक्स पर्सन ने ये कहा हो कि हमारी शहादतें इस तादाद की हो। हम इस मामले में बहुत मोहतात होके चले। हम 3 से शुरू हुए और आज हम 13 तक कल पहुंचे हैं। हमारे खदशात हम उसको बयान नहीं करते। मतीउल्लाह जान साहब ने कहा कि 40 से ज्यादा है। हामिद मीर साहब ने गोलियों के चलने की पूरी बातें जो है वो आई हुई है। बेतिहाशा वीडियोज मौजूद है, वो बयानात भी मौजूद हैं जहां PMLN और इस हुकूमत के वज़रा ये कहते हुए कि एक आदमी भी नहीं मरा, गोली ही नहीं चली, और गोलियों की आवाज सुनने वाले पूरे इस्लामाबाद के शहरी हैं। तो कंटेनर भी नहीं लगा था कोई रास्ते सर में। खान साहब को पार्लियामेंट से उम्मीद क्यों हो गई नकवी साहब? आज उन्होंने क्यों कहा कि पार्लियामेंट में हम आवाज उठाएंगे? नहीं, देखिए वो दो मुख्तलिफ चीजें। पहले मुझे देखिए 18 मिनट मिले 2 हज़रात। सर कंप्लीट कीजिए सर। अगर आप मुझे जवाब ही नहीं देने देंगे तो मैं सिर्फ आप सवाल पूछते जाइए। नहीं, आप सवाल पूछते जाइए, मैं आपके सवाल का जवाब देता जाऊंगा। आपने पहले मुझे हुक्म दिया कि इनके जवाब दूं। जब मैं इनका जवाब देना शुरू हुआ तो आपने पूछे भाई पार्लियामेंट एक ऐसी जगह है जिधर हमारा MNA MPA महफूज है। वो जो बात कहेगा उसके खिलाफ कोई कानूनी कार्रवाई नहीं हो सकती। खान साहब ये चाहते हैं कि खुल के बोला जाए, बताया जाए कि इस मुल्क के अंदर फौजी अमरीत ने क्या क्या तबाहियां मचाई है, पाकिस्तान में असल हुकूमत किसकी है, और हर मौके पे नाजुक मौके के ऊपर पाकिस्तान की मईशत या कोई भी सूरत हाल हो उसके अंदर फौज का जो आईनी किरदार है वो उससे बढ़ चढ़ के किरदार अदा कर रही है, और ये चीज हमें काबिल कबूल नहीं है। कंटेनर नहीं लगे कह दे नहीं, रास्ते नहीं रोके गए कह दे नहीं, हमें खेती से आ रहे थे, पंजाब से आ रहे, लाहौर के पुल नहीं रोके गए, चनाब बंद नहीं था, रावी का हल पुल नहीं बनता, चाहे मुल्तान से आ रहे हो, फैसलाबाद से आ रहे हो, मियावाली से आ रहे हो। क्यों बंद किए थे? क्या एहतजाज करने का हक नहीं है लोगों को? राइट नकवी साहब। अजहर जावेद साहब, मैं आपसे सवाल ये पूछना चाहता हूं आज कि क्या PTI पर आप पाबंदी लगते हुए देख रहे हैं? क्या आपको लगता है KPK में गवर्नर राज लगेगा? क्या आपको लगता है PMLN की हुकूमत मुज़ाकरात करना नहीं चाहती या उनको इजाजत नहीं मिल रही PTI से मुज़ाकरात करने के लिए? अजहर जावेद साहब। बहुत शुक्रिया आपका। देखिए, जो आप ये कहते हैं PTI पर पाबंदी लगेगी या गवर्नर राज, तो कोई भी गैर जमहूरी कदम नहीं होना चाहिए। PTI एक सियासी जमात है और उसका हक है कि वो सियासत करे, लेकिन दूसरी तरफ ये देखना होगा कि जो मुसल्लह जत्थे आते हैं KPK से और वजीर आला अमीन गंडापुर साहब एलानिया वो आके अपनी KPK की पुलिस के थ्रू ये सारा मामला करते हैं, उसके क्या असरात होंगे? ये सारी चीजें बहुत अहम है, उसको देखना होगा। लेकिन दूसरी तरफ जो सबसे बड़ा मसला यह है कि गुज़िश्ता 10 साल से पाकिस्तान इसी हालत में है, और गुज़िश्ता 10 साल से सिर्फ एक ये जमात तहरीके इंसाफ ही इस तमाम कार्रवाइयों में जो है वो शामिल है। अगर हम देखें जो धरना हुआ 126 दिन का, उसके बाद चीनी सदर का जो दौरा मुलतवी है, उसके बाद सर वो तो पाकिस्तान बनते ही लियाकत अली खान का मर्डर हो गया था। आप 10 साल की बात क्यों कर रहे हैं? मुझसे पूछेंगे तो मैं कहूंगा 74 साल से पाकिस्तान इस साल में। 74 साल ये हालात नहीं थे। देखिए इस वक्त सूरत हाल क्या है। इस वक्त आपको जहां अंदर से खतरा है उससे बड़ा खतरा इस वक्त आपको बाहर से है। कादर मंदो खैल साहब ने बड़ी एक इंपॉर्टेंट बात की। बात उन्होंने ये की कि यूके, यूरोप, अमरीका से जो साजिश हो रही है वो सबसे खतरनाक है। यहाँ बैठे जो पाकिस्तान के दुश्मन लोग हैं, पाकिस्तान मुखालिफ लॉबीज हैं, अब वो जो तहरीके इंसाफ के सपोर्टर्स हैं उनको वर्गला रहे हैं, और जो पाकिस्तानी फौज और पाकिस्तानी हुकूमत के खिलाफ प्रोपेगेंडा हो रहा है उसके लिए मिलियंस ऑफ पाउंड जो है वो झोंके जा रहे हैं। जो सोशल मीडिया पे आपको चीजें नजर आ रही है, क्या ये आप देखें PTI का सोशल मीडिया का जो मेन पेज है वो उठा के देख लें, वो पाक फौज के खिलाफ
کیا کیا نہیں لکھ رہا. ان کے جو ہمدرد یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, جو بڑے بڑے یہاں پاکستان سے بھاگ کے یہاں پہ آئے ہوئے ہیں, وہ کیا کیا کچھ نہیں لکھ رہا. یہاں پہ عام آدمی کا ذہن ٹھنڈا کرنے کے لیے وہ سازش رچی جا رہی ہے جو آپ کی سوچ سے بھی باہر ہے, اور اس میں پاکستان مخالف قوتیں موجود ہیں. یہ سوشل میڈیا کا ہتھیار استعمال کر کے اس وقت بھی جو پی ٹی آئی ہے وہ اس وقت کئی حصوں میں تقسیم ہو چکی ہے. اگر آپ امریکہ سے اٹھنے والی آوازیں دیکھیں وہ بشرا بی بی کے خلاف بولتی ہیں, اگر آپ پاکستان میں سے دیکھیں وہ اس کے خلاف بول رہی ہیں. تو اس وقت پاکستان کو نقصان پہنچانے کے لیے برطانیہ بیس کیمپ کے طور پہ استعمال ہو رہا ہے, امریکہ سے یہ سازش ہو رہی ہے, اور اس سازش کو روکنے کے لیے حکومت کو کردار ادا کرنا ہوگا. یہاں کی حکومتوں سے بات کرنی ہوگی کہ آپ اپنے ملک میں فسادات کے مجرموں کو تو 6 ہفتے میں سزا دیتے ہیں. آصف صاحب بہت شکریہ. میں چاہوں گا گفتگو کو آگے بڑھاؤں. مندوخیل صاحب, ہمارے وزیر اعظم کہہ رہے ہیں پاکستان میں اس وقت مہنگائی پچھلے 6-7 سالوں کی کم ترین سطح پہ ہے. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں سر, کیا آپ کا بجلی کا بل کم ہوا ہے, کیا آپ کے راشن کا بل کم ہوا ہے, کیا آپ کے گیس کا بل کم ہوا ہے, کیا آپ کے پیٹرول کا بل کم ہوا ہے, کیا گھر کے دوسرے اخراجات کم ہوئے ہیں؟ آپ کو لگتا ہے کہ سر گراؤنڈ ریالٹی وہی ہے جو وزیر اعظم کہہ رہے ہیں, یا اسٹاک مارکیٹ میں وزیر اعظم کی منشا چل رہی ہے؟ سر منشا کی بڑی پاور ہے. سر میرے خیال میں آپ نے اپنے سوال کا جواب خود ہی دے دیا ہے. ساتھ میں یہ ملا دے, کیا چینی کی قیمت کم ہوئی ہے, کیا گوشت کی قیمت کم ہوئی ہے, کیا سبزی کم ہوئی ہے, کیا دوسری چیزیں کم ہوئی ہے, تو جواب میں آپ کو نہ ملے گا. اصل میں ایک چیز یہ ہوتا ہے نا, ایک چیز ضرور ہے جو حکومت دعویٰ کرتی ہے, وہ جو مہنگائی کا شرح جو سپیڈ سے جا رہا تھا وہ اب سلو ہو گیا. 2.5 غالباً آج کی جو فگر بتا رہے ہو 4.9. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ اس سے یہ مہنگائی کم نہیں ہوئی ہے, بلکہ جو اس کی رفتار تھی وہ سلو ہو گئی ہے. تو آپ اس کو کم کیسے کم تو یہ ہوگا کہ آپ اسے نیچے لائے تب جا کے بات ہوگی. لیکن سوال یہ کہ یہ ساری چیزیں کا ایک چیز اور ہے, ہمیں لا کے اختلاف حکومت سے, مگر یہ چیز بھی تو ماننی پڑے گی. آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ کا سٹاک ایکسچینج 22 تاریخ کو 22 تاریخ کو 5000.1 دن میں گر گئے, یعنی 1 لاکھ کراس کر دیے, واپس 94,000 پہ آ گئے. اور اس کے بعد جیسے یہ ناکام ہو گیا ان کا یہ دھرنا, اور اگلے دن پھر آج 1,03,000 پہ چل رہا ہے. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ یقیناً جو لا اینڈ آرڈر ہے, جو سیاسی پارٹیوں کا کردار ہے, جو یہ جتے کالا لل تنظیمیں, ٹی ٹی پی, گنڈا پور گروپ, یہ ساری چیزوں کا جو ایک چل رہا ہے سلسلہ, تو یقیناً انویسٹر بھی ڈرے گا, کاروباری آدمی بھی ڈرے گا. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ ان کا اثر تو ضرور ہوگا. لیکن اب ان کو کون سمجھائے؟ اللہ ہی سمجھائے کہ ایک خان کو رہائی کرنے کے لیے آج 7 مقدمے اور بنوا لیے. رائٹ مندوخیل صاحب, نقوی صاحب کو جواب دینے دے, وقت کم ہے. I'm so sorry to interrupt. نقوی صاحب, کیا آپ ہی ذمہ دار ہیں معاشی بدحالی کے؟ جی دیکھیں, یہ لوگ تو بڑے قابل لوگ تھے. 12% شرح مہنگائی تھی, جس کے اوپر ہمارے بلاول بھٹو صاحب, شہباز صاحب آئے اور انہیں کہا ہم جو ہے ڈالر کی قیمت بھی نیچے لے آئیں گے, اور شرح جو ہے افراط زر اس کو بھی سنگل ڈیجٹ میں لے آئیں گے. وہ 12% پہنچ گئی, کدھر 40% پہ, اور ڈالر کی قیمت پہنچا دی 300 روپے پہ. تو یہ ان کے کمالات تو چھوڑ دیجئے. دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ آپ پہلے طے کر لیجئے کہ حکومتیں ہیں عوام کی حالت بہتر کرنے کے لیے. مانا مہنگائی جو ایک حقیقت ہے, بائنگ پاور بھی ایک حقیقت ہے نا. آپ لوگوں کی آمدنی اور زیادہ بڑھ جائے, افراط زر کم ہو, تو اس میں کوئی برائی نہیں ہے. اس سے کہ آدمی ہر چیز کو خرید سکتا ہے. بات یہ سطح غربت سے لوگوں کی تعداد بڑھ رہی ہے, بھوکوں کی تعداد بڑھ رہی ہے, سہولیات جو عوام کو ملنی چاہیے وہ مل نہیں رہی. ہسپتال, دوائیاں, پہلے ایک دھماکہ ہوتا تھا, اسٹاک مارکیٹ کریش ہو جاتی تھی. اب آدھا ملک بند پڑا ہوا ہے, اسٹاک مارکیٹ آل ٹائم ہائی بنا رہی ہے. کیا آپ کو لگتا ہے یہ وزیر اعظم کی منشا ہے؟ جی میرے خیال سے جو چیز بھی ان نیچرل ہوگی. بہت بہت شکریہ.